अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए जी, नावल का आगाज़ करते हैं। नावल का नाम है असीर तलब और इस नावल को लिखा है हिबा खान ने। और नावल शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलें जी, नावल का आगाज़ करते हैं। कल सुबह होने वाले वाक़ये के बाद उर्वा और आदिल एक दूसरे से कतई हम कलाम नहीं हुए थे। बस दोनों मिलकर खाना खाकर अपने-अपने रूम में बंद हो जाते थे। सुबह-सुबह आदिल नाश्ता करके यूनि के लिए जा चुका था। चूँकि उर्वा को चोट लगी थी, उसकी कमर में दर्द था, तो आदिल ने उसे 1 हफ्ता आराम करने के लिए दे दिया था, जिस पर वो खुशी से फूले नहीं समा पा रही थी। सुबह से वो घर में मारी-मारी फिर रही थी, खाना भी वो बना चुकी थी, दोपहर का 1 बज रहा था। आदिल का यूनि से आने का टाइम था। उसने शुक्र अदा किया, चलो सुबह से हुई बोरियत कम से कम खत्म हो जाएगी। अपने खड़ूस बंदे को देख उसे अच्छा लगने लगा था। आदिल खान का केयरिंग अंदाज, उसका मोहब्बत से बात करना, उसको मोटो कहकर चिढ़ाना, ये उर्वा की दिल की बात थी जो वो बताना तो हरगिज़ नहीं चाहती थी, लेकिन फिर भी मैंने आप सबको बता दिया। आदिल आप ही जाएँ, मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं, मुझे बहुत भूख लगी है। वो कब से सोफ़े पर बैठकर मेन डोर को तक रही थी कि बस अभी आदिल खान एंटर हो जाएगा। लेकिन पिछले 1 घंटे से वो सिर्फ़ इंतज़ार ही करती रह गई। आदिल अभी तक ना आया था और उसे हरगिज़ अच्छा नहीं लग रहा था। आदिल के बिना खाना खाना, वो दोनों हमेशा से साथ खाना खाते थे और आज तो बनाया भी उसने आदिल की पसंद का खाना था, जिसका पता उसे हवेली में फ़ौज़िया खानम से मालूम हुआ था। थोड़ी देर मज़ीद इंतज़ार करने के बाद क्लिक की आवाज़ के साथ दरवाज़ा खुला और आदिल हाथ में अपने मखसूस बैग थामे अंदर दाखिल हुआ। उर्वा उसे देखते खुशी से चहक उठी। शुक्र है आदिल आप आ गए, मैं कब से इंतज़ार कर रही थी, मुझे लगा आज मैं भूख से मर जाऊँगी। वो एक ही सांस में कहती उसकी जानिब बढ़कर उसके हाथ से वो बैग थाम गई, जैसे वो यूं जाते वक्त अपने साथ लेकर जाता था। आदिल खान ने घूर कर इस नौटंकी को देखा। मैंने कहा था मेरा इंतज़ार करो, खाना खा लेती तुम। मैं वैसे भी अपने दोस्तों के साथ खा कर आया हूँ। अपनी शर्ट के 2 ऊपरी बटन खोलते थकावट के बायस वो भी जल्दी से सोफ़े पर ढेर हो गया। उर्वा जो कमरे में उसका बैग रखने जा रही थी, उसकी आवाज़ पर कदम जकड़ गए। आँखों में पल भर में पानी जमा हुआ। क्या वो उसके बिना खाना खाकर आ गया? हालाँकि वो तो कब से उसका इंतज़ार कर रही थी। साथ मिलकर खाएँगे, जैसे आपकी मर्ज़ी, वो भराई आवाज़ में कहती कंधे उचकाकर कमरे में चली गई। सुर्ख चेहरे के साथ वो स्टडी रूम में अपने बेड पर औंधे मुँह लेटे फूट-फूट कर रोना शुरू हो गई। भला इतना भी क्या ज़ालिम शौहर बनना? वो तो उसके साथ अपनी ज़िंदगी की आगे अच्छी शुरुआत करना चाहती थी, लेकिन आदिल का रवैया उसके साथ बुरा होता जा रहा था, जो उसके लिए नाकाबिले कबूल था। वो आँखों पर बाजू रखे 10 मिनट बाहर ही लेटा रहा ताकि अपने माइंड को कुछ पुरसकून कर ले। फिर उर्वा का ख़्याल आया तो उठ बैठा। उसका अपना भी दिल कर रहा था कि वो घर का खाना खाए, क्योंकि उसके दोस्त ज़बरदस्ती उसे अपने साथ खाने पर लेकर गए थे। मोटो यहाँ आओ। आदिल ने ऊँची आवाज़ में उसे पुकारा और किचन में आ गया। चूल्हे पर रखी हुई पतीले से ढक्कन उठाकर देखा तो मुँह में पानी आ गया। उसकी मोटो ने भिंडी बनाई हुई थी, जो उसकी फ़ेवरेट थी। आदिल की पुकार सुनकर उर्वा ने अपनी आँखें साफ की और मुस्कुराई। उसे अपना अहद पूरा करना था। आदिल खान के दिल में अपने लिए जगह बनानी थी। उसे अपने अल्लाह पर यकीन था, वो सब बेहतर कर देगा। आदिल और उसके दरमियान सब कुछ ठीक हो जाएगा। जी बोले। किचन में आकर उर्वा ने सवालिया निगाहों से उसकी जानिब देखा। जल्दी से खाना लगाओ टेबल पर, मेरे फ्रेश होने से पहले। बहुत भूख लगी है, वो कहते रूम में चला गया फ्रेश होने के लिए। वो उसका इतना कहना था कि उर्वा खुशी से चहक उठी, लबों पर मुस्कुराहट नमूदार हुई। उसकी मेहनत रंग लाई। वो बहुत प्यार और मोहब्बत से उसने आदिल के लिए भिंडी बनाई थी। उसने खाने की फरमाइश की, उससे बढ़कर उर्वा के लिए और क्या हो सकता था। लगता है खड़ूस को मुझ पर तरस आ गया। चेहरा हाथों में छुपाए वो शर्माई। अरे बुद्धू, इतनी शर्मा क्यों रही हो? है तो खड़ूस, कहाँ तुमने रोमांटिक बंदे की ख्वाहिश की थी, कहाँ ये थड़ा हुआ मिला। वो दिल ही दिल में खुद से मुखातिब हुई। हाँ तो जब करीब आता है पसीने भी तुम्हारे ही छूट रहे होते हैं। जब वो रोमांटिक मूड में आया मुंह छुपाती फिरोगी। अपनी सोचों पर जी भरकर उसे गुस्सा आया। पता नहीं क्या क्या सोची जा रही थी। लब भींचे वो जल्दी जल्दी से अब टेबल पर खाना लगाने लगी। हम कल सुबह से घर से निकले हैं खान, मतलब मुझे लगता है आपके दिमाग के पुर्जे ढीले हो चुके हैं। सब लोग घर पे क्या सोचेंगे, कितनी बुरी बात है। बस अब मज़ीद मुझे नहीं घूमना, आप सीधा घर ही लेकर चलें। जितना घूमना था हम दोनों ने घूम लिया। कल रात से मैं कह कर थक गई हूँ। मेरी ममानी से बात करवाएँ, मजाल है जो आप मेरी इनसे बात करवाएँ। अपनी ही करते हैं और आपने मेरी आमना से भी बात नहीं करवाई। मैंने कहा था हसाम भाई को कॉल करना, मैं आमना से बात करूँगी।
वो सारे गिले शिकवे एक साथ करती बोली। 2 दिन के लिए उन्होंने किराए पर एक छोटे से घर में स्टे लिया हुआ था। गुरेज खान उसे लेकर फिर से शॉपिंग पर जा रहा था। मुंतहा उससे कहती थक गई कि हमने कल ही शॉपिंग की है, फजूल खर्ची मजीद नहीं करनी, पर वो सुने तब ना। उसकी यही रट थी, शॉपिंग करने जाना है, मैं अपनी पसंद से तुम्हें कराऊंगा, अभी चलो एंजॉय करते हैं। हालांकि उसकी सी आंखों में सुर्ख डोरे आ गए थे। पूरी रात न वो खुद सोया था, न उसने मुंतहा को सोने दिया था। आज हम दोनों बाइक पर सफर करेंगे, बहुत मजा आने वाला है। जुरैज आंखें दबाकर बोला कि मुंतहा के कान जल्दी से खड़े हो गए। मैं नहीं जा रही आपके साथ बाइक पे, एक दफा जिंदगी में गई थी, बहुत बड़ा खतरा पाल लिया था, अब मैंने दोबारा नहीं जाना। ये वाली स्टोरी तो हम पिछली वाली में पढ़ चुके हैं कि वो उसके साथ जाती है। एक बार मैं चेक कर लूं कि ये कहीं दोबारा पेज रिपीट तो नहीं हो रहा। जी, वो सारा मुंतहा और जुरैज वाली जो स्टोरी स्टार्ट हुई ना बाइक पे जाने की, शॉपिंग पे जाने की, वो दोबारा से रिपीट हुई हुई थी। दोबारा से वो पेजेस ऐड हुए हुए थे, तो इसलिए फिर मैंने वो सारा कट किया है और अब मैं आगे से स्टोरी स्टार्ट करने लगी। यहाँ पे था कि उर्वा जब उसके लिए टेबल पर खाना लगाती है और वो इंतजार कर रही होती है उसके खाने की टेबल पे आने का। तो आगे होता है जी, यहाँ से स्टार्ट होता है। थोड़ी देर में फ्रेश होकर वो बाहर आया जब उर्वा पहले ही डाइनिंग टेबल पर बैठे उसका इंतजार कर रही थी। आदिल खान उसे यूं चहकते देखकर कंधे उचकाकर अपनी जगह पर बैठ गया। जब उर्वा ने उसके सामने खाना पेश किया, उसे पहला नवाला खाते देख वो अपने दोनों हाथ आपस में मरोड़ने लगी और साथ साथ उसके फेस एक्सप्रेशन को देखने लगी कि वो क्या रद्द अमल जाहिर करता है। पहला नवाला खाने पर वरना हमेशा ही उसके खाने में कीड़े निकालते रहता था, आज भिंडी ढंग की बनाई है, अब तुम भी अपना खाना खाओ या यूं ही मेरे नवालों पर नजर डाली रहोगी। वो हाथ के इशारे से उसे खाने की जानिब मतवज्जो करके बोला, तो वो मुस्कुराकर सर झटके से खाने पर झुक गई। उर्वा, मेरे लिए कॉफी बना दो, फिर मुझे किसी जरूरी काम से बाहर जाना है। जी ठीक है, मैं बनाती हूँ, वो खालिद बीवियों वाले लहजे में बोली और किचन में चली गई। कुछ ही देर में आदिल के सामने कॉफी हाजिर थी। मोटो, मेरा एक काम करो, रूम में मेरा यूनी बैग पड़ा है, उसकी जेब में एक डब्बा है, जरा वो ले आओ। उसने उसे हुक्म दिया। उर्वा ने फर्मा बरदारी थी हाँ में सर हिलाया और रूम में चली गई। थोड़ी देर बाद वो अपने हाथ में मोबाइल का डब्बा थामे बाहर आई। जी, ये वाला डब्बा आपने कहा था। उर्वा ने उसके सामने वो डब्बा रख कर कहा तो आदिल ने सर को हल्के से जुम्बिश दी, साथ उसे बैठने का इशारा किया तो उर्वा भी नासमझी से साथ बैठ गई। ये तुम्हारा मोबाइल। वो डब्बा खोलते उसके सामने एक खूबसूरत मोबाइल पेश कर गया, जिससे उर्वा के लबों पर गहरी मुस्कुराहट नमूदार हुई। उसका पहले वाला मोबाइल टूट गया था, आदिल ने उसे न्यू ला कर दिया। ये बात सोच सोच कर वो खुशी से फूले नहीं समा रही थी। ये मेरे लिए? वो चहकर पूछने लगी। नहीं, पड़ोस में जो आंटी हैं उनके लिए। जाहिर है तुम्हारे लिए, और किसके लिए लूंगा? उसने तंज किया कि उर्वा का मुंह बन गया। मैं किसी जरूरी काम से बाहर जा रहा हूँ, मोबाइल में सब कुछ है, डाटा पैकेज भी है और हाँ, मेरा नंबर भी सेव है, किसी चीज की जरूरत हो कॉल कर लेना, ओके? दरवाजा ठीक से लॉक्ड करना, कोई भी आए ना खोलना, कहना मेरा शोहर घर पर नहीं है। रोजमर्रा घर से जाने से पहले वली हदायत देने लगा। ओके ओके, मैं समझ गई, उर्वा ने दांत पीस कर कहा और उसके एक ही हुक्म पर जो हमेशा वो दोहरा कर जाता था। आदिल सर झटकते मुस्कुरा कर चला गया और उर्वा अपने मोबाइल की जानिब मतवज्जो हो गई। आज उसने कुछ स्पेशल आदिल खान के लिए सोचा था। आदिल के आने से पहले ही उसने अपना प्लान सर अंजाम देना था, जिसे सोचते हुए उसे शर्म भी आ रही थी। 4 घंटे बाद मोटो, उर्वा को रूम में दाखिल होकर पुकारता वो रूम में आया ही था जब पीछे इंतजार में खड़े वजूद ने तेजी से लाइट बंद कर दी। आदिल ने रूम में अचानक घुप अंधेरे किए छा जाने पर चौंक कर पीछे देखा। मोटो, उसे इस हरकत पर जी भर कर गुस्सा आया। रूम के अंदर से छन के मखसूस अंदाज से गूंजी छन की आवाज मखसूस अंदाज से गूंजी। उसने पलटकर इधर उधर देखा, वो समझकर सर हिला गया। पायल की छन को उसने नजरअंदाज किया। उसके नजदीक ये बचकाना हरकत थी। वो चलता हुआ वार्डरोब के सामने आया। रूम में गहरा अंधेरा उठता और इस अंधेरे में उसकी खुशबू, पाजेब और चूड़ियों के छनकार ने मिलकर अरताश पैदा किया। वो लम्हे भर को रुका और फिर जेब से मोबाइल निकालने के लिए हाथ बढ़ाया। तभी पीछे से उर्वा ने उसके हाथ में अपनी उंगलियां फंसाई। आदिल ने इसकी उंगलियों के लम्स को महसूस करते हुए झटके से अपनी उंगलियों को छुड़वाया। लाइट क्यों बंद की है? वो गुस्से से कहता हुआ अंधेरे में उसके पास से होकर गुजरा। मोबाइल निकाल कर देखने लगा। उर्वा ने अपने माथे पर गर्म सांसें महसूस की। वो मुस्कुराहट जब्त कर गई। उसकी जद्दोजहद का नतीजा था दूसरे पल रूम मध्यम सी सुनहरी रोशनियों में नहा गया। उसने फानूस को रोशन नहीं किया, बस कोने में मौजूद टेबल पर पड़ी लाइट को रोशन कर दिया, जिससे रूम में ख्वाबनाक फसू खेज माहौल छा गया। आदिल ने अपना निचला लब दांतों में दबाया और मोबाइल वापस रखते जैसे ही
پلٹ کر بالکل سامنے کھڑا اسے پایا۔ وہ جیسے منجمد سا ہو گیا۔ اس کی سیاہ ٹھہری سمندر جیسی آنکھیں ان کاجل سے لبریز جھیل سی سنہری چاندنی سے نہائی آنکھوں سے ٹکرائیں، جن پر بھاری بوجھل گھنی پلکوں کا سایہ تھا۔ چھوٹی سی ناک میں چمکتا ہوا سفید ڈائمنڈ، آنکھوں پر پہنے موٹے موٹے چشمے، گلابی پنکھڑیوں پر سرخ گہری لپسٹک، اس کے نقوش میں ناک کی نوز پن نے قیامت خیز سحر بکھیر دیا تھا۔ اس کی اوشن سیاہ ٹھہری مبہوت آنکھوں کی حدت سے اس کے گال گلابی ہو گئے، پلکیں لرز گئیں۔ پھولے ہوئے گال، ناک میں پہنی نوز پن، کانوں میں پہنے آویزے سے اس کی سیاہ آنکھیں اس کی گردن تک سفر کرتے ہوئے آئیں۔ ایک پتلا سا نیکلس اس کے چوڑے سے گردن میں موجود گستاخیوں پر اکسا رہا تھا۔ اس کے ایک گہری بھاری سانس فضا کے سپرد کی اور ایک نگاہیں گردن سے سرک آئیں۔ سیاہ ہاف سلیو بلاؤز جس پر سیاہ ہی ڈائمنڈ سے کام کیا گیا تھا اور اس مدھم سے اندھیرے میں جھلملا رہا تھا، یا یوں کہا جائے وہ اس کے ضبط کا امتحان لے رہی تھی۔ سیاہ بلاؤز پر قیامت برپا کرتی سرخ بلڈ رنگ کی ساڑی اور اس ساڑی پر سرخی ڈائمنڈ کا بھاری کام، بارڈر پر سیاہ ڈائمنڈ کا نیٹ اور بلاؤز کے نیک پر سرخ ڈائمنڈ کا ورک، کلائیوں میں سرخ سیاہ مکس چوڑیاں، پاؤں میں پازیب۔ یہ وہی ساڑی تھی جو عادل نے اس کے لیے خریدی تاکہ اگر کہیں بھی ایمرجنسی میں اس کے ساتھ فنکشن میں جانا پڑے اس لحاظ سے وہ پہن سکے، اور آج پہلی بار وہ اس کو پہن کر اس کے سامنے قیامت خیز روپ میں کھڑی ہوئی تھی۔ اس کی بھوری گھنی مونچھوں تلے مسکراہٹ آ گئی۔ وہ اپنے اور اس کے درمیان سب کچھ ٹھیک کرنے کی غرض سے یوں تیار ہوئی تھی۔ وجہ یہی ہو سکتی تھی کہ وہ خاص تھا اس کے لیے تھا، وہ اسے نظر انداز کیسے کرتا؟ اس نے اپنے نچلے لب پر دانتوں کا دباؤ بڑھا دیا، اس کے خود و خال میں جیسے گم ہو گیا تھا۔ اس کا دل چاہا انگلی سے گلے میں موجود نیکلس کے جھولتے ہوئے ڈائمنڈ پر پھیرے اور اپنے ہونٹوں سے اس کی ناک میں پہنی نوز پن کو چھو کر اس کے بندھے ہوئے جوڑے کو کھول کر بال کمر پر بکھیر دے۔ جب اتنی ظالم بن گئی تو تھوڑا بہت مزید ظلم کر کے بالوں کو کھول دیتی۔ وہ قدم اٹھا کر اس کے پاس آئی اور آہستہ سے اس کا کوٹ کالر سے تھام کر چوڑے شانوں سے اتارنے لگی۔ اس کے بالکل قریب آ چکی تھی، اتنا قریب کہ عادل کی ناک کی نتنوں سے اس کے وجود کی مہک گھسنے لگی۔ وہ مسمرائز کھڑا تھا، اس نے سیاہ ہیل پہنی ہوئی تھی، اس کے قد کے برابر آ کھڑی تھی۔ ان دونوں کی سانسیں الجھنے لگیں۔ سفید شرٹ میں اب وہ ملبوس تھا، اس کا کوٹ عروہ کے ہاتھوں میں تھا۔ اتنا بن ٹھن کر کہاں جانے کی تیاری ہے؟ عادل خان اس کا یوں اس کے لیے تیار ہونا سکون کا باعث بنا، لیکن اسے تنگ کرنے کی غرض سے وہ بولا تھا، وہ میں آپ کے لیے تیار ہوئی ہوں۔ شرماتے ہوئے ایک ایک لفظ کر کے ادا کیا، یہاں کسی فلم کی شوٹنگ نہیں ہو رہی جو تم یوں شرما رہی ہو۔ اسے پرسکون دیکھتے ہوئے اسے تپانے کے ارادے سے بولا، لیکن عروہ پرسکون مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ بیوی شوہر کے لیے تیار ہوتی اور میں چاہتی ہوں ہم ایک ساتھ خوش رہیں۔ پھر سے شرماتے ہوئے ساڑی کے پلو سے تقریباً آدھے چہرے کو کور کرتے سر جھکا گئے۔ تم چاہتی ہو ہم ایک دوسرے کے ساتھ خوش رہیں اور بچے پیدا کر کے کرکٹ ٹیم بنائیں، ایک میرے بال کھینچے اور دوسرا تمہیں گنجا کرنے کی طاق میں ہو۔ عادل خان کے الفاظ سن کر عروہ کو بے ساختہ کھانسی کا دورہ پڑا۔ موٹو، تمہارا یوں بن ٹھن کر میرے سامنے آنا مجھے بہکا رہا ہے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ میں اپنے کہے گئے الفاظ سچ کر کے دکھا دوں گا۔ وہ اس کی پیٹ سہلاتے ہوئے اس کے قریب تر ہوا۔ بچوں کی لائن لگانی ہے، عروہ نے آنکھیں پھاڑے اس کے الفاظ دہرائے۔ بالکل، ہمارے اتنے بچے ہوں گے کہ ہم دونوں بمشکل بیڈ کے کنارے پر پورے آئیں گے۔ کیا؟ عادل نے امیجن کر کے جھرجھری لی۔ استغفر اللہ، وہ سرخ چہرے کے ساتھ بولی۔ میں تمہارے اتنے تیار ہونے کی وجہ جان سکتا ہوں؟ اس کا لہجہ گمبھیر ہو گیا اور تاثرات یکدم سپاٹ۔ پروفیسر عادل خان، کیا ہمارے درمیان سب کچھ ٹھیک نہیں ہو سکتا؟ ہمارے درمیان سب کچھ ٹھیک ہی ہے، کچھ بھی برا نہیں ہے، وہ سرد تاثرات سے بولا کہ وہ آہستہ سے نفی میں سر ہلا گئی۔ اگر ہمارے درمیان سب ٹھیک ہوتا، آپ مجھ پر یوں چھوٹی چھوٹی باتوں پر طنز کر کے تیر نہ برساتے، مجھے بیوی کا درجہ دیتے، مجھے بھائی سے ملنے دیتے۔ وہ بڑی معصومیت سے بولی، تم نے میرے ساتھ برا بھی بہت کیا ہے، میں نے تمہیں فقط تمہارے بھائی سے دور کیا، تم نے مجھے میری پوری فیملی سے دور کر دیا۔ کوٹ اس کے ہاتھ سے جھپٹ کر وہ تنزیہ کہتا اس کے قریب سے گزر گیا۔ عروہ نے دانت پیسے، اس کا سنورنا اسے متاثر نہیں کر رہا۔ میں جانتی ہوں، لیکن عادل، اس میں میری کوئی غلطی نہیں، میں نے سب کو حقیقت سے آشنا کروایا تھا، مگر پھر بھی سب برا ہو گیا۔ آنکھوں میں ابھری نمی کو صاف کرتے وہ پھر سے اس کے مقابل آ کر بولی، ہاں میری ہی غلطی تھی جو میں نے تمہاری مدد کی، رائٹ نا؟ پھر تم نے سوچا کیوں نہ الزام لگا لوں۔ وہ پھر سے طنز کے تیر برسانے لگا اور ایک بار پھر اس کے سامنے سے گزر گیا۔ تو منع کر دیتے نکاح سے، میں نے تھوڑی نہ فورس کیا تھا۔
वो गुस्से से ज़ब्त से बुड़बुड़ाई। उसने इतने प्यार से आदिल के लिए भिंडी बनाई, उसके लिए तैयार हुई और वो है कि फिर से पुरानी बातें लेकर बैठ गया। अब नागिन डांस जब बेली डांस करने से तो वो रही। इतनी मेहनत से खुद को सँवारा था और इस खड़ूस के तेवर देखो, क्यों अपनी सफाइयाँ दे रही हो इस खड़ूस के सामने उर्वा? तुमने कुछ बुरा नहीं किया, जो किया अच्छा किया। नाराज़ तुम्हें होना चाहिए, वो तुम्हारे साथ इतना बुरा करता है और नाराज़ वो हो रहा है। उसके दिमाग ने कहा। नहीं उर्वा, तुम्हें उसे समझना चाहिए, उस पर इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए था। उसे अनजाने में, खौफ में भी अपने घरवालों के सामने नज़रों से नहीं गिराना चाहिए था। तुम्हें उसे मनाना चाहिए। उर्वा दिमाग की ना सुनो, दिल ठीक कह रहा है। वो गुस्से से दिमाग को झिड़क गई, लेकिन ये खड़ूस तो मुझे इग्नोर कर रहा है। वो उसकी पुश्त देखकर बुरी तरह कंफ्यूज हो गई। वो लापरवाह बेनियाज खड़ा कोई फाइल ढूंढ रहा था। आदिल सुने ना मेरी बात प्लीज, मेरे साथ ऐसा ना करें। मैं आपसे सच्चे दिल से माफी मांगती हूँ। वो दोबारा उसके मुकाबिल आकर बोली तो आदिल पलटकर उसे घूरने लगा। दिखाओ मुझे अपना दिल, फिर माफ करूंगा। वो बिल्कुल स्पार्ट सर्द लहजे में बोला था, अंदर जो उसके दिल में हलचल मचाए हुए थी। मुकाबिल खड़ी लड़की वो बड़ी मुश्किल से खुद पर ज़ब्त के पहरे बिठाए हुए था। आदिल खान की गुफ्तगू में बेबाकपन महसूस करते वो सर पैर सुर्ख हुई। मार में जाए, मनाना बदतमीज खड़ूस। वो गुस्से से सुर्ख चेहरा लिए और खोलते हुए जहन के साथ वो आगे बढ़ी। कहाँ वो इससे माफी मांग रही थी, कहाँ वो बेशर्मी पर उतर रहा था। आज दिल देखने की फरमाइश कर रहा था, कल कुछ और देखने की फरमाइश करेगा। वो गुस्से से बुड़बुड़ाई। आदिल उसकी पुश्त देखते कुछ मुस्कुराहट जब्त करते कंधे उचका गया और फिर से अपने काम की जाने मतवज्जो हो गया। अपनी ज्वेलरी सब कुछ उतारने की गर्ज से वो बड़े बड़े कदम उठाती ड्रेसिंग रूम में आई। वो अभी ड्रेसिंग टेबल के पास ही थी, तभी गुस्से में तेज चलते साड़ी हील के नीचे आई। अगले पल वो चीखती हुई जमीन बोस हो गई। आदिल ने आवाज पर तेजी से पलटकर देखा। नीचे वो गिरी पड़ी दर्द से करा रही थी। क्या हुआ तुम्हें मोटो, नीचे क्या ढूंढ रही हो? वो उसे उठाने के लिए आगे हाथ बढ़ाने लगा जब वो गुस्से से उसका हाथ झटक गई। आपको क्या, मैं गिरूं यूं मरूं? डोंट टच मी। वो चीख पड़ी थी दुख से। अभी तक टच नहीं किया, क्या होता? ये अंग्रेजी हरगिज नहीं झाड़नी मेरे सामने। उसने फिर से तंज किया। उर्वा ने गुस्सीली सुर्ख निगाहों से उसे देखा। पैर में सख्त दर्द हो रहा था, शदीद मोच आ गई थी और वो बेदर्द इंसान न जाने उससे कौन से जन्म के बदले ले रहा था। मैं तो तुम्हारी मदद कर रहा था, अगर तुम नहीं चाहती टच करूं तो मैं क्या क्या कह सकता हूँ? लबों पर अपनायत भरी मुस्कान के साथ उसने अपने शाने उचकाए। उर्वा का तन मन जल उठा। मुझे नहीं चाहिए किसी की भी मदद। वो गुस्से से फंकारी। आदिल महफूज होता बस उसे देखता रहा। अगर मदद नहीं करनी तो जाए यहाँ से। उसे अपने सर पर खड़े देखकर वो नागवारियत से बोली। मेरे साथ ही हमेशा बुरा क्यों होता है? वो गुस्से से सोच रही थी। चेहरे पर रोने के आसार करीब करीब से थे। मुझे दर्द हो रहा है इसलिए रो रही हूँ। ये दर्द तुम्हें मेरे नजरअंदाज करने पर हो रहा है तो? वो उसके कदमों में आकर बैठा और साड़ी को ऊपर करते हुए मध्यम सी रोशनी में उसके गुलाबी पाँव को स्याह ऊंची हील की कैद में पाया। भारी गंभीर आवाज में उर्वा ने एकदम खामोश होते चेहरे पर मौजूद हाथों की उंगलियों को बगौर देखा। अपनी पुरकशिश पर्सनैलिटी के साथ उसके सामने घुटनों के बल बैठा। उसके एक पाँव को हाथ में थामे पाजेब के लटकते छोटे छोटे मोतियों को पीछे करता वो हील की स्ट्रैप्स खोल रहा था। उसके भूरे बाल जेल से सेट थे, शर्ट की आस्तीन फोल्ड थी। वो उसका खड़ूस प्रोफेसर, उसके ख्वाबों का शहजादा उसके कदमों में आकर बैठा था। उसका दर्द कम करने के लिए उसके शहर में जकड़ने लगी। वो अपनी उंगलियां उसके पैर पर फेर कर मुआयना करने में मगन था और वो बस उसे देखने में। जाने किस कैफियत के जेरे असर थी कि उसका पाँव को झटका देना भी उसे होश में न लाया। सच कह रहा था, इतने दर्द सहे थे उसने कि पाँव का दर्द नहीं बल्कि उसके नजरअंदाज करने का दर्द उसे रुला रहा था। आदिल ने उसके छोटे छोटे पैरों को हील की कैद से आजाद किया और एक नजर उसके सुर्ख पड़ते रोने वाले चेहरे पर डाली। तुम्हें इतना रोना क्यों आ रहा है उर्वा? वो अभी अपने आप से ठीक से मुखातिब भी ना हुई थी कि आंसू लड़क कर उसके गाल पर फैले। वो रो सकती थी, हजारों वजूहात थी उसके पास। एक उसके सामने बैठा खड़ूस जो उसे हर वक्त अपने रवैये से रुलाता था। दूसरी सबसे बड़ी वजह उसका अपना भाई से दूर होना। तीसरी वजह अपने और आदिल के दरमियान इख्तलाफात की दीवार। क्या मुझे रोना चाहिए? उसने खुद से सवाल किया। बिल्कुल। उसके कान में झुककर सरगोशी करते हुए उर्वा की कमर में बाजू डालते उठाते उसकी कमर में अपने मजबूत बाजू बांधकर घेरा सख्त कर दिया और अपनी ठोड़ी को उसके कंधे पर रखकर उसे खींचकर अपने पास किया। उर्वा का ना सिर्फ वजूद अचानक सर्द पड़ गया बल्कि वो एकदम से आंखें मीच कर सांस रोक गई।
क्या ये सब तुमने मेरे लिए किया है मोटो? उसे शोलों में लिपटे अब मासूमियत से पूछ रहा था। नहीं, अपनी उस चाची के पागल बेटे के लिए तैयार हुई हूँ, वो भुराई आवाज में फट पड़ी। मुझे खुशी अगर वो चाची मुझे अपने बेटे की जनाजे नुमा में शरीक करती, जनाजे नमाज में शरीक करे। मुझे खुशी है अगर तुम्हारी चाची मुझे अपने बेटे के जनाजे में शरीक करे। इस पागल का नाम भी मत लो मेरे सामने, वरना ये जबान खींच डालूंगा। आदिल ने अचानक उसके सुनहरी बालों में मौजूद हेयर पिन को खींचा। घने स्याह बाल एक साथ उसके चेहरे पर आन गिरे। उसके स्याह बाल आदिल के चेहरे पर थे। आदिल ने मुतबस्सम होते हुए भीनी भीनी महकती खुशबू में सांस लेते अपनी नाक को उसकी गर्दन पर सहलाने लगा। उर्वा के हलक में जैसे कुछ फंस गया। वो खुश्क हलक से खांसने लगी। तभी आदिल ने उसके नेकलेस की कमजोर कड़ी को अपने दांतों में दबाया। आदिल वो धक धक करते दिल के साथ उसकी कोशिश को नाकाम करती उसके हिसार में पलटकर सामने आ गई और शाने पर सर टिकाकर अपने तनफ्फुस को बहाल करने लगी। रूम को बहुत रोमांटिक अंदाज में सजाया गया है। मैं काफी इम्प्रेस हुआ हूँ। एक तायराना निगाह रूम पर डालते वो मुस्कुराते लहजे में गोया हुआ। उर्वा ने झटके से सर उठाकर उसे देखा। फैला फैला सा काजल, भीगी सुर्ख आंखें सुर्ख हुई। वो उसकी स्याह आंखों में देख रही थी जिनमें खुमार के सारे रंग आहिस्ता आहिस्ता से उतरने लगे थे। मैं ज्यादा देर तक किसी को उदास नहीं देख सकता। मेरी मोरे ने मेरी तरबियत बहुत अच्छी की है। मैं तुम्हें भी उदास नहीं देख सकता। तुम मेरी बीवी हो। वो अपने पल पल बदलते तबीयत के खिलाफ गोया हुआ। अगर अब तुम मेरे लिए इतना तैयार हुई हो, क्यों ना मैं अपने बच्चों को इस दुनिया में लाने के बारे में सोचूं? जो मायने अंदाज में गोया हुआ। उसकी बेबाक बात पर उर्वा के गिर्द धनक के रंग बिखर गए। आदिल, मेरे तैयार होने का ये मकसद हरगिज ना था। वो टूटे फूटे लफ्जों में गोया हुई। बीवी शोहर को अपने करीब आने पर उकसाने के लिए ही तैयार होती है। वो कुछ कहने के लिए अपने लब खोलने ही वाली थी कि तभी उसने झुककर उसकी गर्दन में पहने नेकलेस की नाजुक सी कड़ी को सख्ती से दांतों में दबाया। अगले लम्हे जहां वो पत्थर की होकर रह गई, वहीं उसकी सुराहीदार गर्दन का वो झिलमिलाता हुआ नेकलेस आकर जमीन बोस हुआ। मैं अपने और आपके दरमियान इख्तलाफात को खत्म करने के लिए तैयार हुई थी। वो डूबते दिल के साथ हकलाकर गोया हुई। उसके चेहरे की हवाइयां उड़ी हुई थी। आदिल ने जब दीवार से हाथ फिरका कर उसकी कमर पर रखा और गिरफ्त सख्त की, तो वो सांस रोक गई। हम लड़के बहुत कमजोर दिल के मालिक होते हैं। बीवी को तैयार श्यार देखकर जल्दी बहक जाते हैं। उसकी आंखों में देखते जताते हुए बोला। उसके पांव का अंगूठा उर्वा की पाजेब के साथ छेड़छाड़ कर रहा था, जो उसे शाइस्ता भी ने दिया था। आदिल वो कुछ कहने लगी। उसने मुस्कुराते हुए उंगली उसके होठों पर रखी और आहिस्ता से इन सुर्ख भरी भरी पंखुड़ियों पर फेरने लगा। वो अपने हलक को तर करती कतरा कर वहां से जाना चाहती थी, पर राह फरार नामुमकिन सी थी। एक तरफ उसका हाथ दीवार पर, दूसरी तरफ उसकी कमर पर। अब तो आप मान गए हैं आदिल, क्या मैं ड्रेस चेंज कर लूं? उसने जबरदस्ती मुस्कुराहट लबों पर सजाते बहाना तराशा। इतनी जल्दी नहीं मेरी मोटो। उसका चेहरा उर्वा के बिल्कुल करीब आ गया और अब कोई राह फरार ना थी। वो जरा भी ना हिल सकी और ना ही उसे बातों में उलझा सकी, क्योंकि उसने खुद ही अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी थी। आदिल, उसने कुछ बोलना चाहा, पर आदिल ने झुककर उसकी बात को वहीं रोक दिया। वो उसके सुर्ख होंठों पर पूरी शिद्दत से झुक गया और उसकी सांसों पर काबिज हो गया। रूम में एकदम से सकूत छा गया। चांद शर्माकर बादलों की चादर ओढ़े छुप गया। बाहर आहिस्ता आहिस्ता अंधेरा फैलने लगा। सितारे जगमगाने लगे। माहौल फसू खेज था। उसने उसके सामने हाथ फैलाया। वो झिझक कर उसे देखे बगैर उसका हाथ थाम गई। आज की शाम को खास बनाना चाहता हूँ। मखमूर निगाहों से उसके सरापे को देखते हुए फिजाओं में सरगोशियां फरमाइश कर दी। पलकों का भारीपन दिल की बगावत ने खुद ब खुद सर रसबात में हिलाया। मुझे मज़ाहमत करने वाली लड़कियां अच्छी नहीं लगती। हमारे मिलन के दरमियान जरा सी मज़ाहमत की सजा के तौर पर जो होगा मेरी मर्जी है। उर्वा ने नासमझी से देखा। मंजूर है? उसकी लट को पकड़कर वो होले से खींचने लगा। उर्वा दी ने धीरे से हाँ में सर हिलाते झुका लिया। वो भला क्यों मज़ाहमत करेगी? वो सर झटक गई। आर यू रेडी मोटो? उसके कान में सरगोशी नुमा अंदाज में बोला। उसकी पुश्त पर स्याह बाल बिखरे हुए थे। कानों में डायमंड के आवेजे झिलमिला रहे थे। लेकिन मुझे शर्म आ रही है, वो खौफजदा होकर बोली। ये तुम्हारा सर दर्द है मोटो, वो बेनियाज होकर बोला और अगले लम्हे उसका हाथ थाम लिया। रूम का माहौल तलसमाती था। उर्वा झिझक कर पीछे होने लगी, कतराने भागने लगी कि लड़खड़ा गई। वो मुस्कुराता हुआ उसके मजीद करीब हुआ और एक बाजू उसकी कमर में हाइल करते अपने होंठ उसकी गुलाबी होंठों पर सख्त किए और उसके दूसरे हाथ की उंगलियों से अपनी मजबूत उंगलियां उलझा दी। उर्वा ने घबरा कर अपने बाजू उसकी गर्दन में बांध दिए।
मेरी हड्डियों का आज कचूमर बनने वाला है, सरगोशियाना कहते हुए उसकी गर्दन पर अपनी नाक को सहलाने लगा। उर्वा के वजूद में जैसे बरकी लहरें दौड़ गई। आदिल खान की घनी मूंछों ने उर्वा की शाहरग को छुआ। उसके होठों की जसारतें बढ़ने लगी। वो खफत से सर्द पड़ने लगी। जान तो तब हवा हुई जब आदिल खान के साथ उसके ब्लाउज पर रेंगने लगे। वो गहरे गहरे सांस लेती, बेतरतीब होती धड़कनों के साथ जमीन बोस होने को थी। हो भी जाती अगर वो आदिल खान की मजबूत गिरफ्त में ना होती। इतनी जल्दी सारी हवा फुस हो गई। बेबी, अब अगर मैंने कोई गुस्ताखी की, यकीनन बेहोश हो जाओगी। पहले मुकम्मल अपने आप को मेरे रंग में रंगने के लिए तैयार कर लो, फिर करीब आना, ओके? उसकी गाल थपथपाते हुए कह रहा था। उर्वा के गले में गिल्टी उभर कर मधुम हुई। अपने खुश्क लबों पर जबान फेरते उसने गहरी सांस आदिल खान के चेहरे पर छोड़ी। दोनों के चेहरे आग की तरह दहक रहे थे। दिल की रफ्तार तेज थी। उर्वा के पांव यकदम सुन पड़ गए। वो आदिल खान के रहमो करम पर खड़ी हुई थी। आदिल ने उसे अपनी गिरफ्त से आजाद किया कि उर्वा की कदम यकदम लड़खड़ाए। इससे पहले वो गिरती, आदिल ने उसे थाम लिया। ध्यान से मोटो, जाओ ड्रेस चेंज करके आओ, और हाँ, ये मेकअप शेकअप भी हटा दो। आज रात का खाना बाहर खाते हैं रेस्टोरेंट में। आखिर तुम्हारे इतने तैयार होने का नाम भी तो देना है। वो मुस्कुराकर उसकी शाहरग पर अपनी घनी मूंछों को फिर से रगड़ गया कि उर्वा बदक कर जल्दी से 2 कदम पीछे हुई। शर्म से यकदम सुर्ख पड़ती वो वॉशरूम भाग गई। पीछे आदिल खान का बदजत्ता कहका फिजा में गूंजा। डरपोक मोटो। वो जेरे लब बुड़बुड़ाते अब बेड पर बैठे उसका इंतजार फरमा रहा था। वॉशरूम के दरवाजे से टेक लगाए वो गहरे गहरे सांस भरती अपने बिगड़े तनफ्फुस को बहाल करने लगी। माथा पूरा पसीने से शराबोर था। इस वक्त खान हवेली में हर एक फर्द हॉल में मौजूद थी। दाजी समेत मुंतहा जो शॉपिंग सबके लिए करके आई थी, वो देख रही थी। थोड़ी देर पहले ही दोनों घर आए थे। जुरैद खान के इरादे तो कुछ और ही थे। ये मुंतहा थी जो जबरदस्ती उसे अपने साथ फोर्स करके ले आई थी। दाजी, ये शॉल मैं आपके लिए लाई हूँ। मुंतहा ने दाजी को उनकी शॉल दी, जिसे कबूल करते दाजी ने शफकत से उसके सर पर हाथ रखा और दुआ दी। अल्लाह पाक खुश रखे तुम दोनों को मेरा बच्चों। दाजी ने दुआ दी। सब मुस्कुराहट और ये मैं आपके लिए लाई हूँ मामू। मुंतहा ने छोटा सा बॉक्स दिलदार खान और शोएब खान को दिया, जिसे दोनों ने दुआ देकर कबूल किया। मुंतहा, बेटा, हम खोल लेंगे अपने तोहफे। जी जी मामू, जरूर खोले। जुरैद खान की लू देती नजरें खुद पर महसूस करते वो लोगों पर मुस्कान सजाए सबके दरमियान बैठी हुई थी। माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी घड़ी है। दिलदार खान और शोएब खान ने एक दूसरे की जानिब देखा और बेसाख्ता एक साथ माशाल्लाह कहा। फिर मुंतहा ने इन दोनों से भी ढेरों सा प्यार वसूल किया। सबको तोहफे देकर अब वो लोग हल्की फुल्की गुफ्तगू करने लगे। कैसा रहा ट्रिप? मुझे चाचू कब बना रहे हो? शनावर खान जुरैद खान के कान के करीब झुकते सरगोशी नुमा आवाज में बोले। 2 दिन घर से बाहर गुजार कर आया है लाला, लगता है अनकरीब हम चाचू बन जाएंगे। अयान चुटकी बजाते हुए कह रहा था, जैसे उसके चुटकी बजाते ही उसने चाचू बन जाना था। मैं तो इंशाल्लाह जल्द ही खुशखबरी सुनाऊंगा। मेरी छोड़ो, जरा अपनी सुनाओ। अयान, तुम्हारी शादी भी तो मेरे साथ ही हुई है। और तुम सरदार जी, अपना सुनाओ, कब बना रहे हो मुझे चाचू? सोफे की पुश्त से टेक लगाए टांग पर टांग रखे रखते वो तीनों सबसे अलग बैठे बहुत ही धीरे गुफ्तगू कर रहे थे। बिल्कुल लाला, ठीक सवाल किया आपने। शनावर लाला से अयान एक आंख दबाते बोला था। मेरी शादी को अभी 1 महीना भी पूरा नहीं हुआ। तुम्हारे वाले को तो काफी टाइम हो गया। अपना सुनाओ। शनावर खान अयान खान की टांग खींचने से बाज ना आया। मेरे वाला डाउनलोडिंग पर है। अयान बेबाकी से बोला कि शनावर ने उसे घूरा। मैं चाचू बन जाऊंगा। जुरैद खान की खुशी देखने के लायक थे। अयान खान के बाप बनने का अभी दूर दूर तक कोई पता ना था। जरा जल्दी डाउनलोड करो, हमारे घर में भी कोई छोटा सा मेहमान आएगा। नेटवर्क जरा स्लो चल रहा है थोड़ा सा, वक्त मजीद लगेगा। अयान बेशर्मों की तरह मुंह फाड़कर बोला कि शनावर ने अपनी मुस्कुराहट रोकी। बेटा, वाईफाई लगवा लो ताकि जल्दी डाउनलोड हो। जुरैद भी बात ना आया बेबाकपन की इंतहा करने में। अयान खान का जब्त सुर्ख होते देख जुरैद खान ने अपनी मुस्कुराहट छुपाई। बेशर्मो, चुप करो दोनों, शर्म नहीं आती? शनावर दोनों को डांट कर बोला कि जुरैद खान ने सख्ती से अपने लबों पर हाथ जमा लिया। कहकर रोकना नाकाबिले बर्दाश्त हो रहा था। इसमें कैसी शर्म लाला? जो शर्माया वो पूरी उम्र फिर बात बनने से रहा। ठीक कहा ना जुरैद लाला? अयान ने आंख मारकर जुरैद खान की भी हामी चाहिए, जिस पर उसने बेचारगी से हामी में सर हिलाया। बहुत बेगैरत हो गए हो अयान, जरा गैरत की कैप्सूल खरीद कर खा लो। शनावर सख्ती से उसकी बात पर सुर्ख हुआ। इतनी मीठी इज्जत अफजाई पर अयान खामोशी से टांगे हिलाने लगा।
یہ تم تینوں کیا باتیں کر رہے ہیں؟ ایک دوسرے کے کانوں میں تینوں کو خسر پھسر کرتے دیکھ کر دلدار خان نے پوچھا۔ چچا، آپ کے دونوں بیٹے کہہ رہے ہیں کہ جلد آپ کو دادا بنانے والے ہیں۔ اپنے سے کچھ فاصلے پر بیٹھی گھر کی عورتوں کو دیکھ کر وہ بہت آہستہ آواز میں گفتگو کر رہے تھے۔ بے شرمو، کیسی کیسی باتیں کر رہے ہو؟ دلدار خان سرخ ہوتے پھر سے شعیب خان اور داجی کی جانب متوجہ ہو گئے۔ انہیں لگا جیسے غلطی کر دی پوچھ کر۔ کچھ دیر میں جہاز لینڈ ہونے والا تھا۔ ونڈو والی سیٹ پر آمنہ بیٹھی تھی، ساتھ میں اس کے مشال، جسے تب سے خود پر کسی کی گہری نظروں کی تپش محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا، دل خوف سے دھڑکا، کہیں سلطان تو نہیں؟ گزرتے گھنٹوں میں سے ڈر لگ رہا تھا، پیچھے مڑ کر دیکھتی تو کوئی نہ ہوتا۔ آیت الکرسی پڑھ کر آخرکار وہ لوگ گھر پہنچ چکے تھے۔ اسے لگا سلطان شاہ سے اس کی جان چھوٹ گئی ہوگی، لیکن یہ سراسر اس کی نادانی تھی جو وہ ایسا سوچ رہی تھی۔ مشال کو یوں 10 منٹ پر گھبرا کر بار بار پیچھے مڑنے پر سلطان شاہ کے سرد لبوں پر گہری مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ مسٹر سلطان شاہ، میں تمہارے ساتھ سائے کی طرح رہوں گا، تمہاری مجھ سے کبھی جان نہیں چھوٹ سکتی۔ سائیڈ اسمائل لبوں پر سجائے اس نے اپنا سر جھٹکا۔ ڈیڈ، یقین کریں کوئی ایشو نہیں بنے گا۔ اسام خان نے سامنے کھڑے اپنے باپ کو یقین دلایا، جو کہ دبئی سے آنے کے بعد ایک پل بھی سکون میں نہیں تھے۔ وہ سکندر کے خون کو اچھی طرح جانتا تھا، وہ کبھی بھی اب مشال کو نہیں چھوڑ سکتا۔ زارون خان کو اپنی بیٹی کے لیے خطرہ ہی خطرہ محسوس ہو رہا تھا۔ ہر باپ اپنی بیٹی کے لیے بہت حساس ہوتا ہے، ویسے ہی کچھ حالت زارون خان کی تھی۔ سلطان شاہ کی ایک غلط فہمی کی وجہ سے ساری سزا ان کی بیٹی کاٹ رہی تھی، یہ کہاں انہیں قابل قبول تھا۔ سلطان سے نکاح کے بعد جب وہ ہاسپٹل آئی تھی، مشال کی جو حالت ہوئی تھی اسے دیکھتے ہوئے ان کا دل پھٹنے کے مقام پر تھا۔ ارے ڈیڈ، آپ بالکل بھی پریشان نہ ہو، سلطان ہمارے گھر تک نہیں آ سکتا۔ میں جلد ہی ڈیورس پیپر بنوا کر مشال کی جان اس سے چھڑوا دوں گا۔ سلطان کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا ہے بہت برا ہوا ہے، میں مانتا ہوں، لیکن یوں وہ ہماری بہن کو تکلیف نہیں دے سکتا۔ لیکن میں نہیں چاہتا کہ مشال اور اس کی طلاق ہو۔ زارون خان نے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیر کر بولے۔ واٹ؟ کیا ڈیڈ، آپ کو پتا ہے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ ہماری اکلوتی بہن، ہماری میشی، اس کے ساتھ کیسے رہے گی، جس نے صرف آپ سے انتقام لینے کے لیے اور ہم سب کو تکلیف پہنچانے کے لیے مشال سے نکاح کیا ہے؟ حسام خان کو جی بھر کر سلطان شاہ پہ غصہ آیا۔ اسے کہیں سے بھی وہ اپنے بچپن کا دوست ہرگز نہ لگا تھا، جس کے بچھڑنے کے بعد وہ کافی حد تک بیمار رہنے لگا تھا۔ میں جانتا ہوں حسام، میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں بیٹا، ایک بار تم اس سے مل کر سچ سے اسے آگاہ کرو تاکہ ہمارے درمیان کے اختلافات ختم ہو جائے۔ میری اور سکندر کی ہمیشہ سے خواہش تھی کہ ہم دونوں کی دوستی سلامت رہے۔ تمہیں پتا ہے جب مشال پیدا ہوئی تھی تب سکندر نے مجھے کہا تھا کہ یار یہی میری بہو بنے گی۔ قسمت نے ایسا کھیل کھیلا ہے، مشال سکندر کی بہو بن چکی ہے، لیکن وہ اس دنیا میں نہیں ہے۔ زارون خان بھیگے لہجے میں بولے۔ ٹھیک ہے ڈیڈ، میں دیکھتا ہوں، فی الحال ہم اس بارے میں کوئی بھی بات نہیں کرتے تاکہ گھر کا ماحول خراب نہ ہو۔ زارون خان حسام کے فیصلے پر برہم ہوئے۔ نور تو جا چکی تھی مشال کے روم میں، اپنے لیپ ٹاپ موبائل اٹھا کر آمنہ حدیقہ خانم کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔ زارون خان خاموش تھے، چونکہ وہ جانتے تھے حسام سمجھدار ہے، سوچ کر ہی کچھ نہ کچھ فیصلہ لے گا۔ البتہ حدیقہ خانم خفا تھی، ہوتی بھی کیوں نہ، ان کی لاڈلی بیٹی کی زندگی کا سوال تھا۔ فی الحال مشال ہمارے پاس ہے، اسے ہماری ضرورت ہے، ہمیں اس بارے میں اس کے سامنے بات نہیں کرنی چاہیے۔ جس دن سلطان شاہ آیا ہمارے گھر کی دہلیز پر تب دیکھی جائے گی، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اسے کمزور مت سمجھو دانیال، بہت ہی ٹاپ نمبر 1 انسان ہے۔ حسام نے گاہ کرتے بھائی پر جتایا۔ چلو وقت کے ساتھ دیکھا جائے گا کیا ہونا ہے آگے، میں تو بہت تھک چکا ہوں۔ سفر کرنے کی وجہ سے دانیال جوائیاں لے کر بولا۔ رات کے تقریباً 8 بجے وہ لوگ اپنے گھر پہنچے تھے۔ اور ہاں تم ہر دماغ اولاد آئندہ یہ مجنوں والی حرکتیں کی، مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، میں بھی تمہاری ماں سے پیار کرتا تھا، یہ اپنا سر پھاڑنے والی حرکتیں کبھی نہیں کی۔ زارون خان دانت پیستے ہوئے قدرے غصے سے بولے، جیسے اپنے دانتوں کے نیچے حسام خان کو چبا رہا ہو۔ حسام خان کی بے عزتی ہوتے دیکھ کر دانیال خان نے اپنی مسکراہٹ دبائی۔ آمنہ کے دل پر تو جیسے پھول برس اٹھے، اسے مشکل سے اپنی مسکراہٹ دبائی، پر ناکام سی ہو گئی۔ اسے کافی حیرت ہوئی تھی حسام خان کے گھر والوں کا ری ایکشن دیکھ کر، اسے لگا سب اس سے بدگمان ہوں گے اور حسام کو فورس کریں گے کہ طلاق دو اس لڑکی کو، لیکن سب کچھ اس کے سوچ کے برعکس ہوا۔ کسی نے اسے کچھ بھی بالکل نہیں کہا، بالکل ایسے انجان بن رہے تھے جیسے کہ آمنہ اور حسام کا نکاح راز ہی نہیں تھا۔ اس نے ایک نظر زارون خان کو دیکھ کر حسام خان کے تاثرات دیکھنے چاہے، پر اس کی چبھتی ہوئی نگاہیں خود پر پا کر وہ سر پٹا کر بخلاتی ایک دم سے ختیجہ خانم کے پیچھے چھپ گئی۔
اسے کیا گھور رہی ہو؟ زہربان خان اس کی نگاہوں سے آمنہ کو بکھلاتے دیکھ کر کڑے تیوروں سے بولے، اب دونوں اس بیچاری کے پیچھے مت پڑ جائیے گا۔ عتیقہ خانم نے خفگی سے دونوں کو نیا بہانہ دیکھتے جھگڑنے کا ٹوکے بغیر نہ رہ تو جھگڑتے دیکھا تو ٹوکے بغیر نہ رہ پائیں۔ ہاں اب آرام کرنے دیں انہیں بھی، اور آپ بھی تھکے ہوئے ہیں، آ کر آرام کریں۔ حدیقہ خانم نے جاتے ہوئے ان دونوں سے کہا۔ دانیال بھی حسام کو آنکھ مارتے اپنے روم میں کھسک گیا۔ ڈیڈ، لگتا ہے موم ناراض ہیں آپ سے۔ حسام نے اپنی مسکراہٹ دبائی۔ مجھے پہلے سے تم پر شدید غصہ ہے، اب خاموشی سے آرام کرو، خبردار میری بیٹی کی طرف دیکھا بھی۔ انہوں نے جاتے ہوئے آمنہ کی طرف سے اسے وارن کیا، بیٹا اگر تمہیں ڈانٹے تو صبح مجھے بتانا، مل کر سزا دیں گے پھر اسے۔ زہربان خان شفقت سے اس کے گال سے ہلا کر کہتے روم سے نکل گئے۔ دروازہ بند کرو۔ وہ خاموش کھڑی آمنہ سے غصے میں گویا ہوا جو اسی کی بے عزتی پر مسکرا رہی تھی۔ اس نے تابعداری سے پلٹ کر دروازہ بند کیا اور گہرا سانس بھر کر پلٹ کر آئینے کے پاس آئی اور دوپٹہ اتار کر ٹیبل پر رکھتے اس نے سونے کی تیاری کرتے ہوئے بالوں کی چوٹی کے بل کھولنا شروع کر دیے۔ حسام کے ایکسپریشن دیکھنے کے لیے اس نے ڈریسنگ میرر میں بیڈ کو دیکھا، جہاں وہ تکیے سے ڈیک لگا کر نیم دراز لبوں میں موبائل میں کچھ دیکھنے میں مگن تھا۔ لب بھینچ کر وہ اپنے بالوں میں برش کرتی نائٹ ڈریس لے کر باتھ روم میں بند ہو گئی۔ آتے ساتھ ہی عتیقہ خانم کے حکم پر اس نے اپنا سارا سامان حسام خان کے روم میں ہی شفٹ کر دیا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ آ کر اپنی جگہ پر بیٹھی، تب وہ خاموش کسی سوچ میں گم تھا۔ درد کیسا ہے اب؟ اس نے سوچ کر پہل کی۔ ٹھیک ہوں اب۔ حسام خان بغیر چونکتے متوجہ ہوئے سر ہلا گیا۔ آمنہ کو لگا شاید وہ اس پر ہنسی تھی، اس لیے اسے اس طرح کا ریئیکٹ کر رہا ہے۔ آپ کو تکلیف تو نہیں ہو رہی؟ اس نے اس کی طرف رخ کیا اور بات بڑھانے کے لیے مزید بولی، بازو میں ہو رہا ہے۔ اس نے اپنے بازو کی طرف اشارہ دیا۔ آمنہ چونک کر سیدھی ہوئی اس کی طرف۔ درد ہو رہا ہے؟ اس نے بے چین ہوتے پوچھا۔ وہ اس کی آنکھوں میں بے چین تاثرات دیکھتے ہوئے سر ہلا گیا۔ دوائی لاؤں؟ اس کی گردن کو دیکھتی بولی۔ کھائی ہے؟ وہ بے نیازی سے بولا۔ وہ پریشانی سے جھجک گئی۔ کس نے کہا تھا زیادہ اوور ایکٹنگ کرنے کے لیے؟ 1 منٹ نہ لگا اسے فاصلہ ختم کرتے۔ وہ فوراً سے اس کے وسیع سینے پر ہاتھ رکھ کر اس کے دوسرے کندھے کی طرف جھک گئی۔ اس دوران اس کے گھنے سیاہ بال حسام خان کے سینے پر آ کر بھر گئے اور وہ اس کے بازو کا معائنہ کر رہی تھی۔ بہت فکر ہو رہی ہے میری ڈارلنگ کو؟ اس کی گمبھیر مردانہ آواز آمنہ کے کانوں میں گونجتی اسے منجمد کر گئی۔ بازو سے نگاہ ہٹا کر اس نے بے ساختہ اس کی تیز نظر آنکھوں میں دیکھا۔ میرا درد ایک چیز سے کم ہو سکتا ہے، وہ ہے تمہاری قربت۔ وہ اسے دیکھتا متبسم سا گویا ہوا۔ آمنہ کے وجود کا سارا خون سمٹ کر چہرے پر آ گیا۔ اسے لگا غلطی اس کی تھی، اس نے تکلیف کا پوچھا ہی کیوں؟ یہ تمہارے چہرے پر ہر وقت 12 کیوں بجے ہوتے ہیں؟ وہ شرارت سے بولی۔ اپنا تو وہ ہوتا ہے جو تاثرات کی پرواہ نہ کرے، اپنے ہونے کا حق جتائے۔ وہ اس کی شرارت سمجھ کر محظوظ ہوا۔ آمنہ نے اپنے ہاتھ سینے سے سرکا کر اس کی گردن میں حائل کر دیے۔ ایک ہاتھ کے فاصلے سے وہ مدھم مسکرا کر اس کے چہرے کو دیکھ رہی تھی جیسے کوئی خوبصورت سا خواب۔ اتنے برے بھی نہیں ہو نقلی میجر۔ آمنہ خواب کے زیر اثر اپنے دوسرے ہاتھ کی انگلیاں اس کی بڑی ہوئی شیپ پر پھیری۔ میں برا پہلے بھی نہ تھا، بس آمنہ حسام خان کو مجھ میں کیڑے نظر آتے تھے۔ اس کی بات پر وہ لاجواب ہو گئی۔ میرا سرپرائز کیسا لگا؟ اس کے خاموش ہو جانے پر حسام نے اسے مخاطب کیا۔ آمنہ خفتز، پتہ نہیں کیا لکھا ہوا۔ آمنہ حیران ہو گئی، سرخ غصہ بھری آنکھوں سے نظریں جھکا دی۔ پورے راستے وہ اس سے خفا رہی تھی۔ بھلا اتنا بیہودہ سرپرائز جو حسام خان نے اسے دیا تھا، مگر کہیں نہ کہیں اچھا بھی تھا۔ ان دونوں کے رشتے کی سب کو خبر تھی۔ اب یوں چھپ چھپ کر ڈر کر اسے دن نہیں گزارنے تھے۔ سب کچھ پل بھر میں ٹھیک ہو چکا تھا۔ اسے لگا وہ کسی خواب کے زیر اثر ہے۔ بہت اچھا تھا، لیکن بہت برا بھی۔ کم از کم مجھے تو بتا دیتے۔ گھر والوں کو آپ پہلے ہی سب بتا چکے تھے۔ اگر بتا دیتا سرپرائز نہ رہتا مسز حسام خان۔ وہ متبسم سا بولا۔ میں تمہیں ایک راز کی بات بتاؤں؟ وہ مسکرا کر بولی۔ ہاں جی بالکل بتاؤ۔ اس نے سر کو جنبش دیا۔ وہ ہنس پڑی۔ ایک تھی لڑکی گناہوں میں مبتلا۔ اس نے پلکیں جھکائیں۔ پھر ایک دن اس کا پالا نقلی میجر سے پڑا، جو اسے پہلی نظر میں بہت ہی برا لگا تھا۔ اس نے حسام خان کی مسکراتی سی آنکھوں میں دیکھا۔ وہ دلچسپی سے سن رہا تھا۔ اس کی پرکشش سے آنکھوں کی شعاعیں آمنہ کے دل کو گدگدا رہی تھی، اور اس نے پوچھا، اور پھر نکاح کے کچھ عرصے بعد اس لڑکی کو اپنی نقلی میجر سے محبت ہو گئی۔ اس نے جلدی سے کہہ کر اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا لیا۔ حسام کا اس کے شرمانے پر مسرور سا کہکا روم کی فضا کو مزید خوشگوار کر گیا۔ ایک قصہ میں سناؤں ڈارلنگ؟ وہ جھک کر اس کی کان میں سرگوشی کرنے لگا۔ ہاں جی بالکل بتائیں۔ آمنہ نے اس کی ادا کو کاپی کیا۔
اس نے اس کے بالوں کی بڑی ہوئی لٹ کو پکڑ لیا۔ ایک نکلی میجر تھا۔ اس کی ملاقات ایک بے پردہ لڑکی سے ہوئی۔ پھر دونوں کا نکاح ہوا، لیکن نکاح کے بعد اس نکلی میجر کو اپنی ڈارلنگ پسند آنے لگی۔ پھر آہستہ آہستہ اسے اپنی ڈارلنگ سے محبت ہو گئی اور پھر اس نے فرمائش کر دی مہکنے کی۔ نکلی میجر نے سرگوشی سے یہ فرمائش اپنی ڈارلنگ تک پہنچائی کہ نکلی میجر اس کے قدموں تلے آنا چاہتا ہے، کیا وہ اس کو مہکانے کے لیے خود کو سونپ دے گی؟ وہ سرگوشیانہ پوچھ رہا تھا۔ کتنا خوبصورت قصہ تھا، جسے سن کر آمنہ کی دھڑکنیں معمول سے بڑھ گئی۔ وہ نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھ پائی۔ وہ بالکل مشرقی لڑکی کی طرح سے جھکائے خاموشی سے اقتدار میں سر ہلا گئی۔ اسے اب ان لمحات سے گھبراہٹ ہونے لگی، بلکہ آنے والے لمحات کا سوچ کر اس کی ہتھیلیاں پسینے سے بھیگ گئیں۔ اس نے ابھی سلیقہ مند بیویوں کی طرح رضامندی دے تو دی تھی، بگڑتے دل کی دھڑکنوں کو وہ سنبھال نہیں پا رہی تھی۔ دھڑکتا ہوا دل کر رہا تھا وہ چیخ چیخ کر سب کو بتائے اسے حسام خان سے محبت ہو گئی ہے۔ ڈارلنگ، بہت ظالم ہے تمہاری یہ ادا۔ حسام خان اس کے ہاتھ اپنی گرفت میں لیے اور اس کی پشت پر ہونٹ رکھے، لائٹ بند کر کے رومانٹک ماحول بنا دوں، وہ اسے پوچھنے لگا۔ آمنہ کا چہرہ مزید سرخ ہو گیا۔ ہاں، بند کر دو، وہ نظریں چراتی بولی، پر اگلے لمحے روم میں ایک دم اندھیرا محسوس کر کے وہ مسمرائی سی حسام خان کے سائے کو دیکھنے لگی۔ یہ وقت ٹھیک تھا کہ وہ آنے والے لمحات سے اپنی جان بچائے اور بلینکٹ میں گھس جائے۔ اس نے اس سوچ پر فوراً سے عمل بھی کیا۔ وہ آنکھیں میچ کر چہرے کو تکیے میں سختی سے رکھتے چھپ گئی۔ تبھی وہ واپس اپنی جگہ پر آ کر بیٹھا۔ آمنہ کا دل سینے میں بیٹھ گیا۔ اس کا حلق خشک ہونے لگا، پر وہ بغیر حرکت کے بے حس کافی دیر تک پڑی رہی۔ اسے حیرت ہوئی اور کچھ سکون بھی آیا۔ اس نے سر اٹھایا اور سائڈ ٹیبل پر رکھے گلاس کو تھام کر اٹھ بیٹھی۔ وہ ڈرتے ڈرتے جگ سے گلاس پانی کا بھر کر پینے لگی۔ مدھم سے ملگجے اندھیرے میں ڈوبے روم پر ساتھ نظریں پھیر رہی تھی۔ لگتا ہے آج جلدی سو گئی ٹڈی۔ روم کا دروازہ لاک کرتے اندر آ کر اسے بیڈ پر کمفرٹر میں لیٹے دیکھ کر دانیال ٹیبل پر موبائل گھڑی رکھتے اپنے پیروں میں مقید جوتے اتارنے لگا۔ میں ناراض ہوں آپ سے، وہ منہ پھلا کر بولی۔ دانیال کی آواز پر نور ایک دم کمفرٹر دور کرتی اٹھ کر بولی۔ دانیال جو شرٹ اتار کر اپنا نائٹ ڈریس نکال رہا تھا پلٹ کر اسے دیکھا۔ کیوں ناراض کیوں ہو؟ اپنی مسکراہٹ دبائے وہ اپنا ڈریس نکالتے پوچھنے لگا۔ آپ نے میرا دل دکھایا ہے دانی۔ اپس، میرے جگر کا ٹکڑا، میرا ٹڈو ناراض ہو گیا یار، میں مذاق کر رہا تھا۔ میری بیوی، میرا سب کچھ تم ہی ہو۔ بھلا دانیال خان چراغ لے کر پوری دنیا میں گھومے، اسے اپنی نور جیسی کوئی لڑکی نہیں ملے گی۔ وہ لاڈ سے بولا۔ نور کی بتی سی باہر آئی۔ میں جانتی ہوں یہ آپ طنز کر رہے ہیں مجھ پر، ویسے تو آپ کو میں اپنے قابل نہیں لگتی۔ بتی اندر کر کے اب وہ پھر سے منہ بھلا گئی۔ تمہاری قسم نور، میں طنز نہیں کر رہا، بس تمہیں تنگ کر کے بول دیا۔ وہ اس کی مسکراہٹ کو یکدم سمٹتے دیکھ کر لب آپس میں سختی سے پیوست کر گیا۔ دانی، آپ ہمارے بیبی کے لیے مرچی لائے؟ ہمارے بیبی کے لفظ پر نہ سمجھی سے دانیال نے اس کی جانب سوالیہ دیکھا۔ بھلا ان کا بچہ کہاں سے آیا؟ پر جھٹکا اسے تب لگا جب اپنی معصوم ٹڈی کی گود میں سوئے ہوئے بلی کو دیکھا۔ نور، یہ کیا ہے؟ میرا بچہ کہاں سے آیا؟ وہ بھاگ کر اس کے پاس آیا اور بلی کو کھینچ کر نیچے پھینکا کہ وہ نور سے الگ ہونے اور اچانک نیچے پھینکنے پر میاؤں میاؤں کرنے لگی۔ اور دانیال اس بلی پر قہر برساتی نظریں ڈال کر نور کے ہاتھ پاؤں گردن چیک کرنے لگا۔ کہیں اپنے چوٹ تو نہیں پہنچائی اسے؟ دانیال، یہ میرا بچہ، کیا کیا آپ نے اس کے ساتھ؟ نور چیخ کر دانیال کے ہاتھ جھٹکتی تڑپ کر بولی۔ کیا کہہ رہی ہو؟ یہ تمہارا بچہ ہے نور، دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ میں مار نہ دوں اسے؟ تم بلے کو ہمارا بچہ کہہ رہی ہو؟ اسے نیچے اترتے دیکھ کر دانیال اس کے دونوں ہاتھ پکڑتا غصے سے بولا۔ وہ میرا بچہ ہے، آپ ہاتھ تو لگائیں، میں آپ کے ہاتھ توڑ دوں گی۔ وہ چلائی دانیال پر اور وہ حیرت اس کے چہرے کو دیکھنے لگا جو اس کے لاڈ پیار کا فائدہ اٹھاتے کچھ زیادہ ہی فری ہو رہی تھی۔ دانیال نے غصے سے نور کے قریب آنے کے لیے مچلتے اس مٹھو کو خون خوار نظروں سے دیکھا۔ کیا تم پاگل ہو نور؟ میں اس بلے کو مار دوں گا۔ اور اگر آپ نے مجھے میرے مانو واپس نہ کیا میں ڈیڈ کے پاس چلی جاؤں گی، وہ کہتی ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر رونے لگی۔ دیکھو رو رہا ہے میرا بچہ، دو مجھے واپس۔ دانیال اس کے سینے پر ہاتھ مارتی روتے ہوئے ضد کرنے لگی۔ نور، شٹ اپ! کیا میں تمہیں بلا لگتا ہوں جو تم ایک بلے کو اپنا بچہ کہہ رہی ہو؟ کس نے تمہیں یہ لا کر دیا ہے؟ بتاؤ مجھے۔ دانیال کا چہرہ غصے کے باعث سرخ ہوا۔ مطلب کہ کچھ بھی؟ نور نے اسے ایک بلے کا باپ بنا دیا۔ یہ مجھے ڈیڈ نے ایئرپورٹ میں لے کر دیا تھا کیونکہ مانو مجھے بہت پسند آ گیا تھا۔ آپ اسے مارنے کی بات کر رہے ہیں؟ خبردار اگر میرے مانو کو کچھ بھی کہا یا کوئی بھی نقصان پہنچایا
मैं मिशाल के रूम में शिफ्ट हो जाऊंगी। वो सूसू करती रोती घुटनों में मुंह छुपा गई और सिसकती अपनी मानों की मियाऊं मियाऊं सुनने लगी। तो ये सारा डैड का किया कराया है, इसलिए मुझे देख देख कर बार बार मुस्कुरा रहे थे। उफ, दानियाल अपना सर थाम गया। अच्छा मेरी जान, मेरी बात सुनो। वो उसे अपने हिसार में लेकर माथे पर लब रखे बोला, और नूर सर हिलाती उसके सीने के बालों पर बहती नाक रगड़ने लगी। नहीं हूं मैं आपकी जान, आपको सिर्फ मुझे डांटना आता है और सबके सामने मेरा मजाक उड़ाना आता है, वो भराई आवाज में बोली। तो दानियाल ने कालीन पर पड़े इस छोटे से पटाखे को देखा, दिल कर रहा था अभी इसे गोली मार दे, जिसने आते ही इतना फसाद फैला दिया था। अच्छा रोना बंद करो, कल मैं तुम्हें आइसक्रीम खिलाने लेकर जाऊंगा। उसके गाल साफ करते वो लालच देने लगा। हाय अल्लाह, सच्ची मेरा मानो भी जाएगा। उसकी शेव पर हाथ फेरते वो मुस्कुराकर बोली। तो दानियाल बेबस होकर गहरा सांस लेता रह गया। बिल्ली को मारना गुनाह है मेरी जान, वरना अभी मैं उसके नमाज जनाजा में शरीक होता। उसके गाल पर लब रखते वो अफसोस से बोला। दानियाल प्लीज उसे हमारे साथ रहने देना, डैड ने बहुत प्यार से लेकर दिया है, और ये भी कहा था जब तक हम लोग घर न पहुंचे उसे आपसे छुपा कर रखूं। लाडलेपन से कहती वो उसके सीने पर बेसाख्ता अपने लब रख के, और फिर उसे जैसे ही अपनी बेख्तियारी का एहसास हुआ तो चेहरा सुर्ख पड़ गया। तुम और डैड मुझे पागल कर दोगी नूर, और ये एक फितना। दानियाल लब भींच गया। पागल को भी भला क्या कोई पागल बना सकता है? नूर खिलखिला कर रहती है। लगता है डैड टिड्डी तुम मेरे हाथों जाया हो जाओगी। लगता है टिड्डी तुम मेरे हाथों जाया होना चाहती हो। दानियाल सख्ती से बोला तो नूर की मुस्कुराहट से मर गई यकदम, और उससे दूर होती नीचे से अपने मोनू को उठाते उसके माथे पर बोसा दिया। नूर हटो इस कमीने को खुद से। दानियाल गुस्से से आगे नूर हटाओ इस कमीने को खुद से। दानियाल गुस्से से आगे बढ़ते उसके हाथों से बिल्ली को पकड़कर बेड पर फेंका कि वो बेचारा मियाऊं मियाऊं करते दर्द से कराह उठा। जब्त जब्त और गुस्से से वो दांत पीसकर उसके सर पर खड़ा था। सच में बहुत ही बुरे हैं आप दानी, मैं बहुत अच्छा हूँ। दानियाल ने मोहब्बत से उस पर अपने लब रख लिए और उसे अपने सीने से लगा लिया। रोते नहीं टिड्डी, उसकी कमर सहलाते बोला। नूर ने रोते हुए मुंह बनाया। तो क्या मैं मुंह फाड़ कर हंसूं? इतने प्यार से मैंने मोनू को लिया था, लेकिन आपसे मेरी खुशी हजम नहीं होती, वो तल्ख लहजे में नागवारी से बोली। दानियाल ने उसके सुर्ख चेहरे को देखा। तुम्हें तुम्हारा बच्चा चाहिए? वो उसका चेहरा ऊपर करते संजीदगी से पूछने लगा। कि मुस्कुराकर नूर सर हिलाने लगी। चेहरे पर फतामंदी की मुस्कुराहट थी। आखिर दानियाल राजी हो गया मोनू को रखने पर। दानियाल उसके दिमाग में चलते शैतानी सोचों को देखकर मुस्कुरा दिया। मुझे भी चाहिए बच्चा, हम दोनों का बच्चा जिसे तुम पैदा करोगी, वो कहता वो उसके करीब हुआ। नहीं दानियाल, वो दानियाल की बेबाक बात पर डर से एकदम पीछे हुई। क्या नहीं टिड्डी, आखिर तुम्हें बच्चा चाहिए? मुझे भी चाहिए। इसे बेड पर लिटाकर बाल संवारते पूछने लगा कि नूर उसे की पिछली शिद्दतें याद करती जब्त से सुर्ख हुई। मुझे नहीं चाहिए। वो उसके मुंह पर दोनों हाथ रखती उसे दूर करने लगी, और दानियाल उसकी पीली पड़ती रंगत देखकर कहका लगा उठा। क्यों, तुम्हें ही शौक है जानवरों के बच्चे पालने का? अपने पैदा करने की बारी आई, अब डर रही हो? दानियाल ने इसके दोनों हाथ पकड़कर तकिए से लगाए। नूर की हालत बुरी हो गई। वो मैं छोटी हूँ अभी, उसकी सांसें खुद पर महसूस करती वो भराई आवाज में बोली। हाँ बड़ी हो गई हो, इसलिए तो मेरी शिद्दतें सह चुकी हो। उसकी नाक से अपनी नाक रगड़ते वो मुस्कुराया। दर्द भी बहुत हुआ था, वो कहती हुई रो पड़ी। फिर मैंने प्यार भी तो बहुत किया था, वो भूल गई? वो शरारत से बोला। हाँ लेकिन उससे मेरा दर्द कम नहीं हुआ था। वो बेरुखी से बोली। कोई नहीं, अब नहीं होगा। वो उसकी नाक को दांतों से हल्का सा खींच कर बोला कि नूर मजीद सुर्ख हो गई। नानी मेरा मोनू। वो कालीन पर लेटे अपने मोनू को देखकर इल्तिजाई अंदाज में बोली। तुम्हारे मोनू पोनू की ऐसी की तैसी, खबरदार दोबारा उसका नाम लिया। मैंने इजाजत दी एक कमरे में उसे अपने साथ रहने की, बड़ी बात है। बेड पर मत लाना, खामोशी से सो जाओ, वरना वरना वकी मुझे गुस्सा आया ना दानी। दानैन, दानिश, वानिया, अरहा, बालाज, अरहाम, शहीर, मुआद, हुरुल ऐन, ऐनी सब पैदा हो जाएगी। वो दांत पीस कर बोला कि नूर का मुंह हैरत से खुला। ये कौन है दानी? वो हैरत से बोली। हमारे फ्यूचर बच्चे। ये सुनने के बाद नूर कुछ कहने के काबिल हरगिज न रही। दानियाल उसकी जबान बंद होते देख मुस्कुराकर उसे अपनी गोश में लेते लेट गया। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड लेकर मैं फिर आऊंगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।